अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 9 मार्च बरोज पीर ईरान जंग मुसलसल पूरे खित्ते के अंदर तबाही और हमले तो हो ही रहे हैं। और आज जो पूरी दुनिया के लिए सरप्राइज आए हैं वो जाहिर है पूरी दुनिया को हिला कर रख देंगे, चाहे कोई हजारों किलोमीटर दूर है या कोई पड़ोसी मुल्क है। सबको लग पता जाएगा कि अगर एक मुल्क को तबाह करने का सोचे तो फिर आग हर घर तक पहुंचती है। एटमी हमले के हवाले से खबरें आ रही हैं जनाब। दावे ये होना शुरू हो गए हैं कि ईरान पर न्यूक्लियर अटैक हो सकता है, और अगर ये हुआ तो इंसानी तारीख के अंदर यह दूसरा न्यूक्लियर अटैक होगा जो अमेरिका किसी भी मुल्क पर करेगा। नए सुप्रीम लीडर की एंट्री हो चुकी है और जाहिर है ये वो सुप्रीम लीडर हैं जो नापसंदीदा तरीन शख्सियत है अमेरिका के लिए, और किन हालात के अंदर उनका ऐलान किया गया जाहिर है उस हवाले से बात करते हैं। सबसे पहले आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक आपने जरूर देना है। देखिए, रात का पिछला पहर था, तकरीबन सहरी का वक्त था, तो इमाम रजा के रोजे के से उनके हरम से रात को एक ऐलान हुआ कि सैयद मुज्तबा खामनाई नए रहबरे मुअज्जम होंगे, वो नए सुप्रीम लीडर हैं। हालांकि हमारे पास तो पहले खबर आ चुकी थी, हमने आपको बता भी दिया था गालबन 2 दिन पहले, जिसमें कहा गया था, बताया था आपको कि इलेक्शन हो चुका है, यानी वो इंतखाब जो होता है ना, एक तरीका कार है ना, वो हो चुका है और सैयद मुज्तबा खामनाई साहब को मुंतखब कर लिया गया है। सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर हो सकता है ना किया जाए, क्योंकि ट्रंप का कल ही बयान आया था या शायद परसों आया था, जिसमें कहा था नया भी आएगा, नया भी सुप्रीम लीडर आएगा, और अगर वो हमारे आशीर्वाद से ना आया, अगर हमारा ताबेदार ना हुआ, अगर वाशिंगटन की अप्रूवल ना हुई तो फिर वो भी नहीं बचेगा, उसकी बड़ी कम लाइफ होगी। तो हो सकता है ऐलान ना करें। लेकिन ईरानियों ने यानी क्या जुर्रत का मुजाहरा किया, उन्होंने कहा छोड़े ना इस बात को कि सिक्योरिटी थ्रेट है या नहीं है। रात को ऐलान हो गया, उन्होंने कहा भाई सैयद मुज्तबा खामनाई, अच्छा यहां पे ईरान चाहता तो मसलियत दिखा सकता था, यानी अगर उसने पीछे हटना होता ना, वो कहता चलो अभी न्यूट्रल किसी बंदे को या अभी अबूरी जो है वही उनसे ही काम चलाओ। लेकिन नहीं भाई, उन्होंने रात को ही कहा मुज्तबा खामनाई। भाई मुज्तबा खामनाई का नाम आया और आग लग गई अरबों के अंदर भी कि भाई इसका मतलब है जंग खत्म नहीं हो रही, सहूनियों के अंदर भी, अमरीकियों के अंदर भी। और साथ ही क्या हुआ, तेल की कीमतें साथ ही, अभी अभी हमला नहीं हुआ, बस नाम आया मुज्तबा खामनाई का, तेल की कीमतें ऊपर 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 ऊपर, और अभी अभी कहां पे पहुंच चुकी हैं? 30% पिछले 12-14 घंटों में इजाफा हो गया पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के अंदर। 117 से $120 पर बैरल तक चली गई है। और रात को मैंने आपको बताया था ना कि यूरोप के अंदर गैस खत्म हो रही है और बर्तानिया के अंदर शायद अभी कोई 24 घंटों का या एक दिन का मुश्किल से जखीरा रह गया। तो चीजें तो ये हैं। सऊदी अरब के अंदर भी रात को अटैक हुआ, 2 लोग मारे गए, 12 जख्मी हुए। और अच्छा, ये जो मैं बात कर रहा था मुज्तबा खामनाई की, रात को बयान आया अब्बास अराक्ची साहब का। ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर अराक्ची सेज वी विल नेवर सरेंडर और आवर डिग्निटी इज नॉट फॉर सेल। अब्बास अराक्ची ने कहा हम सरेंडर नहीं करेंगे, हमारी इज्जत सेल पर नहीं लगी हुई। दूसरी तरफ खबर सुन ले, शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब से क्या दरखास्त की गई है? अभी मैं आता हूं एटमी हमला और वो सारी तरफ। इस मुश्किल हालात में जब दुनिया को अपनी अपनी पड़ी हुई है, शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब जाके भीख मांग रहे हैं, भीख। पाकिस्तान की सऊदी अरब से 10 साल के लिए $5 अरब डिपॉजिट, $5 अरब की तेल की सहूलत की दरखास्त, और बाकी भी सिक्योरिटी कम की जाए, यानी वो पैसे लेने पर IMF की शराइत और दीगर। एक मुल्क है वो गैरत दिखा रहा है। मैं कहा भाई हमारी इज्जत फॉर सेल नहीं है, मारना है तो मार दो, अभी हम सुप्रीम लीडर का ऐलान करेंगे और सरेंडर भी नहीं करेंगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। और दूसरी तरफ एक एटमी मुल्क जाके सऊदी अरब से भीखे मांगता फिर रहा है, खुदा के लिए 10 साल के लिए पैसे दे दो, 5 साल के लिए तेल दो, ये कर दो वो कर दो। एक तो
یہ خبر ہو گئی. اچھا صرف تیل کی قیمتوں کے اندر اضافہ نہیں ہوا, صرف تیل, آئل کے اندر, جیٹ فیول کے اندر, ایل این جی کے اندر, ٹینکر ریٹس کے اندر, کیریئر ریٹس کے اندر, ایلومینیم کے اندر, فرٹیلائزر کے اندر, ہر چیز کے اندر اضافہ, اور کہیں کے اندر تو 200 تک جو ہے وہ ظاہر ہے اضافہ جو ہے وہ ہو گیا ہے. غدر, عماد اور خیبر شکن میزائل ایران کی جانب سے جناب چلائے گئے ہیں. اور اچھا اب خبر سن لیں. نجم سیٹھی ہے پاکستانی صحافی, وہ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ فرسٹریٹڈ لگ رہا ہے اور انڈر ٹینشن ہے, یعنی ٹینشن میں, اور اس ٹینشن کی وجہ کیا ہے؟ ٹینشن کہتے ہیں کہ یہ خبریں آنی جب سے شروع ہو گئی ہیں کہ روس نے ایران کو انٹیلیجنس انفارمیشن دینا شروع کر دی ہے, جس کی وجہ سے سب حیران ہے کہ ایگزیکٹ ٹارگٹنگ ہو رہی ہے. کہتے ہیں کہ جب سے خبر آ گئی نا کہ روس ایران کے ساتھ ہے, مدد کر رہا ہے, انفارمیشن دے رہا ہے, ایگزیکٹ ٹارگٹنگ ہو رہی ہے, ٹرمپ پریشان ہو گیا ہے. اور ساتھ ہی نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ میرے خیال سے اب ہونے کیا جا رہا ہے, کہتے ہیں میرا خیال ہے کہ یہ آخری اسٹرائکس ہیں, اگر ایران نے سرنڈر نہ کیا, جو کہ وہ نہیں کرنے جا رہا, انہوں نے کہا تباہ کر دو, سرنڈر نہیں کریں گے, اپنی عزت نہیں بیچیں گے. اچھا اگر ایران نے سرنڈر نہ کیا تو امریکہ نیوکلیر پاور استعمال کر سکتا ہے, ایران کے 2 چھوٹے شہر نشانہ ہو سکتے ہیں, جیسے امریکہ نے جاپان میں ہیروشیما اور ناگا ساکی پر بم مارے تھے, تو امریکہ نیوکلیر اٹیک بھی ایران پر کر سکتا ہے. یہ نجم سیٹھی کی جانب سے دعویٰ کیا گیا. 8 فوجی یو ایس سینٹ کام کی جانب سے تصدیق کی گئی ہے کہ 8 فوجی اس جنگ کے اندر ابھی تک وہ کہتے ہیں امریکہ کے مارے گئے ہیں, لیکن ایران اس کے متضاد دعوے کرتا ہے, وہ تو 500-600 نمبر بتاتا ہے اور ساتھ کہتا ہے کہ ہم نے قیدی بھی بنا لیے ہیں. سپریم لیڈر کا بھی ایران says it will make US regret any aggression under the command of supreme leader مجتبیٰ خامنائی. تو ایران نے کہا ہمارا نیا لیڈر آ گیا, اب جو تمہیں نے کیا تو اس کی تمہیں بھاری قیمت جو ہے. اچھا اب بھاری قیمت پوری دنیا میں نے رات کو بتایا, ابھی بتا رہا ہوں, پیٹرولیم مصنوعات پاکستان کے اندر پوری دنیا کے اندر مہنگی ہونے جا رہی ہے, فوڈ سپلائی رک چکی ہے, ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے, ایل این جی جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے, ایون پاکستان کے اندر بھی یہ جو گھریلو سلنڈر ہوتے ہیں کراچی کے اندر وہ بھی مہنگی ہو گئے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کا پیغام اس مشکل وقت میں, ڈونلڈ ٹرمپ کہتا ہے شارٹ ٹرم آئل پرائسز, وہ کہتے ہیں یہ چھوٹا سا بحران ہے, برداشت کر لیں, which will drop rapidly when the destruction of the Iran nuclear threat is over. ان کا جب یہ حملہ خدشہ ختم ہو جائے گا نا ایران نے کہ ایٹم کا, تو یہ بس اس کی اتنی کوئی بڑی قیمت نہیں ہے, وہ نیچے آ جائیں گی قیمتیں, بس برداشت کریں, حوصلہ کریں. ایران نیوکلیر تھریٹ از اوور از اے ویری اسمال پرائز ٹو پے فار یو ایس اے اینڈ دا ورلڈ. انہوں نے کہا بھائی قیمتیں کوئی اتنی, اگر آپ 4 دن مہنگا پیٹرول, مہنگا گیس, مہنگی چیزیں برداشت کر لیں گے اور اس کے بدلے میں ایران کا خطرہ ٹال جائے گا, ایران کہتا ہے بڑا دہشت گرد ہے, تو کوئی مسئلہ نہیں, آپ برداشت کریں. بہرحال اب سے کچھ دیر پہلے جو خبر تھی 108 تک, $108 بیرل تک پہنچا ہوا تھا جو پیٹرول ہے, اب جناب وہ آگے پہنچ چکا ہے. ترکی بھی میدان میں آ گیا, کیونکہ آپ کل بتایا تھا کہ ترکی نے ایران کو وارننگ دی ہے. تو خبر ہے ترکی سینڈ 6 F-16 اینڈ ایئر ڈیفینس سسٹم ٹو ناردرن سائپرس. 6 F-16 جہاز اور ڈیفینس سسٹم ترکی میدان میں لے آیا ہے. بہرحال چیزیں بڑی خطرناک ہیں. پاکستان میں آج سٹاک ایکسچینج, یعنی وہ آج پیر کا دن ہے, کاروبار کا آغاز ہی ہوا تو مارکیٹ کریش کر کے ٹھوس ہو گئی اور مارکیٹ کو بند کرنا پڑ گیا. اس طرح شہباز شریف نے جو آج عالمی کفایت شاری اور وہ سارے ملک کے اندر سیکیورٹی کے معاملات اور یہ جو جنگ کی وجہ سے معاشی صورتحال ہے, تو ایک بڑا اجلاس جس میں سارے صوبے شرکت کریں گے, کشمیر, گلگت بلتستان, وہ بھی طلب کر لیے. ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے اس جنگ کے حوالے سے. ظاہر چیزیں تو بڑی خطرناک ہونے جا رہی ہیں, اور یہ جنگ اگر اسی طرح جاری رہی, ایک ہفتہ بھی چل گئی تو پاکستان جیسے ملک اور چھوٹے ملکوں کی یا غریب ملکوں کی چیخیں نکل جائیں گی. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.